سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس 15 را میخوانیم. کتاب کار سوم، درس 15 کشتی نوح علیه السلام می باشد. سوال اول देखें, जुमले बेसाजिद. इन अल्फाज से जुमले बनाने हैं. फरा गिरफ्त, जा, पहलवान, हिदायत, मस्खरे कردن, عذاب, غرق شدن, مخالفت, پدر و مادر, ناامید شد. जुमले پرسشی. ناامید شد पे अगर बनाए तो ऐसे बना सकते हैं कि آیا شما از خدا ناامید شدید یا آیا او از دوست خود ناامید شد. इसी तरह बना सकते हैं. शुमारा 2 देखें सवाल. به پرسش زیر پاسخ دهید. जो आपने असली किताब में ये कश्ती नूह अलैहिस्सलाम सबक पढ़ा है उसमें से ये सवाल है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम चे वक्त बराए कौमिश तगाज़ी अजाब करद. हंगामी के अजाब खुदावंद फरा रसीद. खुदावंद बे हजरत नूह अलैहिस्सलाम चे फरमानी दाद. पैगंबर अलैहिस्सलाम در حدیث معروف سفینه چه فرموده است؟ سرانجام فرزند حضرت نوح علیه السلام چه شد؟ سوال سیوم देखें. मुखालिफ वाजह ज़ीरा बनविसीद. मुखालफत, आराम, नापसंद, नापसंद यानी पसंद, इसका मुखालिफ वाजह है. गुमराही, गर्क शुदन, नाउमीद, गुमनाम, बेहूदे व बाईमान. मुखालिफ वाजह आपने लिखने आगे. शुमारे 4 देखें. बहुत तवज्जो बे मातन दर्स फासो के दुरुस्त रा इंतखाब कुनीद. अब आपने जो असली दर्स था उस पर आपने मातन पढ़ा है. उस मातन से ये सवाल है, उनके जवाबात ऑप्शन में हैं. आपने खुद सेलेक्ट करना है. हज़रत नूह अलैहिस्सलाम चंद साल मर्दुम रा बे खुदा परस्ती दावत करद. अलिफ 850 साल, ब 950 साल, जीम بیشتر از 900 سال. چه کسانی در طوفان غرق شدند؟ الف بعضی از بت پرستان، ب مردم شهر نوح، جیم همه بت پرستان. شماره 3. پیامبر اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث سفینه چه کسانی را بزرگترین وسیله نجات انسان ها معرفی کردند؟ الف رهبران، ب انسان های با ایمان، جیم اهل بیت پیامبر علیه السلام. सवाल 5 ببینید. जुमला ज़ीरा कामिल कुनीद. शुमारी 1. इन जुमलों को आपने मुकम्मल करना है. वक्त ज़रा रहा सिगार बराए दोस्तम तो जीदादम सिगार कशीदन रा डैश. 2. खुदावंद बे इंसान है बाईमान डैश क्या उन्हरा बे बहिश्त बो बरद. 3. ज़हरा 2 रोज़ गायब بود او از دوستش डैश در صحابه حکومت کند. 4. بی احترامی کردن به پدر و مادر از کارهای زشت و دهش است. برادرم در مرکز آموزش زبان در حال دهش زبان فارسی است. इन खाली जगह को आपने पर करने के बाद शुमारे 6 पे आए मुरतब कुनीद. इन जुमले को जुमलात इनको मुरतब करना है दुरुस्त लेकिन आगे पीछे हैं. सही तरह लिखना है. शिकस्त ज़्यादी तूफान दरख्त शदीद रा. 2. मकानी मर्दम बेईमान बराए जहन्नम अस्त अजाब. 3. एक इंसान मरूफ इमाम खुमैनी तमाम दर अस्त जहान. खूब. सवाल 7 देखें. तस्हीह कुनी. तस्हीह करना है. من هر روز پس از نماز از خدا میخوام تا گناهم را میبخشد. شیطان سبب گمراه انسان میشود. همه بت پرست در طوفان غرق شدند. حضرت ابراهیم علیه السلام از تبر بت پرستان را شکست. خوب. سوال 8 ببینید. مصدرهای زیرا به زمانهای خاصش تبدیل کنید. مصدر شکستن अब मुज़ारे मुस्तमर बनाना है. गुज़श्ते इस्तिमरारी, मुज़ारे खबारी, गुज़श्ते मुस्तमर. इसको आपने चेंज करना है. इनको शिकस्तन, मस्खरा करदन, सवार शुदन व साख्तन. सवाल 9. जायज़ीन तब्दील कुनीद. जुमला यह है कि पैगंबर अलैहिस्सलाम मर्दों रा बे खुदा परस्ती दावत में करदंद.
अब इनको अपने अल्फाज पे चेंज करना है, यानी फेम्बरान। इमामान, फेम्बरान की जगह इमामान लिखेंगे तो बाकी जुमला दुरुस्त होगा। इबादत, अब बे खुदा परस्ती की जगह इबादत कर दें। शैतान गुमराही, द्रोह गुफ्तन, दूर में कुनदी आपने अपनी तरफ से हल करना है। सवाल 10 देखें, हर्फ इजाफे मजदर है जीरा बेनवीसी। हर्फ इजाफा आपको बताया था हल्फ मर्ब, जैसे कि वाद दादन, दावत खरदन, पेशमान शुदन, दुशनाम दादन, मुखालफत करदन व नाउमीद शुदन। इन कामों को आपने, हमारे को आपने अच्छी तरह से अंजाम देना है। कोई भी मसला मुश्किल हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं। दुआ में याद रखें। खुदा निगहदार, शुभ आबाशात।